आला हजरत ने लिखा है, ऐसा लगता है ये इल्हामी तर्जमा है। वाह वाह, ये अहमद रजा रहमतुल्लाह अलैह पे खुसूसी मेहरबानी हुई है आका कौनैन की तरफ से, जो फैज़ इन पर खुला है। आप देख लीजिए, मैंने इस बंदा नाचीद ने जो आपसे ये गुफ्तगू अर्ज कर रहा है 20-22 के करीब तर्जमे उर्दू के देखे और मेरी लाइब्रेरी के अंदर इस वक्त भी मौजूद हैं। तो मैंने अगर अल्लाह तबारक व ताला की शान के बारे में भी तर्जमे देखे तो जो शख्स तौहीद का परस्तार हो, तौहीद का चाहने वाला हो, वो उन तर्जमों को देखकर लाहौल पढ़ने के लिए तैयार हो जाए। अल्लाह, मैं नाम नहीं लेता, शायद ये हमारी गुफ्तगू के इस तरह जो है वो पसंद न किया जाए, सिर्फ इतना अर्ज करता हूं, ये सूरह बकरा के आगाज में देख लीजिए, अल्लाह यस्तहज़िउ बिहिम। इसका तर्जमा जो किया गया है, एक ने किया अल्लाह ताला ठट्ठा करता है, दूसरे ने कहा अल्लाह उनसे मजाक करता है, तीसरे ने कहा अल्लाह उनसे हंसी करता है, तीसरे ने कहा अल्लाह उनसे मखौल करता है, तीसरे ने कहा अल्लाह उनको बनाता है। अब आप अंदाजा लगाइए, ठट्ठा करना अल्लाह की शान के लायक, मजाक करना अल्लाह की शान के लायक, अरे ये हंसी करना अल्लाह की शान के लायक, किसी को बना जाना अल्लाह की शान के लायक, मखौल करना अल्लाह की शान के लायक। और फिर इनकी उर्दू का हाल भी देख लीजिए। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में मैं 2-4 मसाले आपकी खिदमत में अर्ज करूं। हजरत मूसा कलीमुल्लाह अपनी कौम से कहते हैं, वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तज़बहू बक़रा। याद कीजिए जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा अल्लाह तुम्हें हुक्म देता गाय ज़बह करो, इसके जवाब में कौम ने कहा अतत्तखिज़ुना हुज़ुवा। ए मूसा अलैहिस्सलाम, कहीं आप हमसे मजाक तो नहीं कर रहे, कहीं आप हमसे ठट्ठा तो नहीं कर रहे, कहीं आप हमसे हंसी तो नहीं कर रहे। आगे से अल्लाह का नबी बोलता है तो क्या कहते हैं, आऊज़ु बिल्लाह अन नकून मिनल जाहिलीन। मैं ठट्ठा करने से अल्लाह की पनाह चाहता हूं, मैं ठट्ठा करने से, हंसी करने से, मखौल करने से, मजाक करने से अल्लाह की पनाह चाहता हूं, कहीं मैं जाहिलों में से ना हो जाऊं। मैं ये कहता हूं, अल्लाह का नबी कहता है कि ठट्ठा करना जाहिलों का काम है, तो अल्लाह तबारक व तआला के लिए ये अल्फाज इस्तेमाल किए गए। हालांकि सूरह हुजरात उठा के देख लीजिए, अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्खर कौमुम मिन कौमिन। ए ईमान वालों, कोई कौम दूसरी कौम को ठट्ठा ना करे। और औरतों के लिए भी फरमाया कि कोई औरतें दूसरी औरतों को ठट्ठा ना करें, कहीं ऐसा ना हो कि जिनको ठट्ठा किया जा रहा है वो उनसे बेहतर ही ना हो। अजीजान गिरामी कदर, अहले ईमान को ठट्ठा करने से, मजाक करने से मना कर दिया गया। तो अब सब ने ठट्ठा करने का माना किया, मजाक का माना किया, लेकिन बरेली का ताजदार बोला तो क्या कहा, अल्लाह उनसे इस्तेहजा फरमाता है जैसा कि उसकी शान के लायक है। और मैं एक मकाम और भी आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं, ज्यादा वक्त मैं आपका नहीं लूंगा, मुझे एहसास है इस बात का, लेकिन मैं 2 मकाम और अर्ज करना चाहता हूं ताकि ये नजरिया भी खुल के सामने आ जाए कि तर्जमे सब ने लिखे हैं, लेकिन जो तर्जमा इमाम अहमद रजा ने लिखा है उसका शान और है। अजीजान गिरामी कदर, वो तर्जमा नहीं बल्कि वो अपने दामन के अंदर एक तफसीर की हैसियत रखता। ये हजरत ईसा रूहुल्लाह कलिमतुल्लाह की वालिदा मोहतरमा तैयबा ताहिरा सिद्दीका हजरत मरियम के लिए कुरान ने कहा, वह मरियम अबनत इमरान अल्लती अहसनत फरजहा। अब इस पे तर्जमा सुन लो। एक ने कहा इमरान की बेटी मरियम जिसने रोके रखा अपनी शहवत की जगह को। अब कोई जी शऊर जो उर्दू अदब को समझता है, जो इन अल्फाज से आगाह है, उससे पूछ के देखो ये किस कदर उरिया तर्जमा है, किस कदर नंगा तर्जमा है कि इमरान की बेटी मरियम जिसने रोके रखा अपनी शहवत की जगह को। हम पूछते हैं, बताओ खवातीन के सरापे में कोई मखसूस चीज होती है बचाने वाली? ये सर के बालों से लेकर पांव के नाखूनों तक हर शय पर्दे में रखने वाली है। आओ हसन हुसैन की मां मलका फिरदौस बरी नूर चश्मे रहमत लिल आलमीन, हमारे आका के जिगर का टुकड़ा, इस्मत का दुर्रे निहां, इफ्फत का गंजे गरां, शहजादी कौनो मकां, सैयदतु निसाइल आलमीन, सैयदतु निसाए अहलिल जन्ना। फातिमतु ज़हरा से पूछो औरत किसे कहते? वाह, हजरत फातिमतु ज़हरा खातून जन्नत ने, ज़हरा बतूल ने, हसन हुसैन की मां रदी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, मेरी नजर में औरत कहलाने की हकदार वो है जिसके सरापे पर पूरी जिंदगी गैर महरम की निगाहें न पड़े। और फरमाया मेरी नजर में औरत वो है जिसकी निगाहों ने पूरी जिंदगी गैर महरम का चेहरा न देखा हो। अब देखिए वो औरत किसे बताती हैं, और ये कह रहे हैं रोके रखा शहवत की जगह को। दूसरे को उठाया तो वो बोला, उसने कहा इमरान की बेटी मरियम जिसने अपनी शर्मगाह की हिफाजत की। कोई शर्मगाह बता रहा है, कोई शहवत की जगह बता रहा है।
وقت ہوتا تو میں حضرت مریم کا تذکرہ ضرور کر جاتا اس مقام پر. یہ جو حضرت عیسیٰ روح اللہ کلمۃ اللہ نے ان پر لگنے والے اعتراضات کا رد کیا اور ماں کی گود میں کہا تھا انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکن اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا. وہ حضرت عیسیٰ روح اللہ کلمۃ اللہ کی والدہ کے لیے جب یہ الفاظ کہے گئے تو پھر بریلی کا تاجدار بولا ہے اور کوئی نہیں بولا. نقی علی خان کا لخت جگر بولا ہے اور کوئی نہیں بولا. انہوں نے فرمایا آؤ ہم بتاتے ہیں اس کا معنی کیا ہوگا. پھر وہ معنی کر کے کہہ گئے. فرمایا عمران کی پاکیزہ بیٹی مریم جس نے اپنی پارسائی کی حفاظت کی. سبحان اللہ. سبحان عمران کی پاکیزہ بیٹی مریم جس نے اپنی پارسائی کی حفاظت کی. اور میرا دل چاہتا ہے میں شعر پڑھوں جو پہلے مولانا صدیقی صاحب نے پڑھے ہیں. جی جی جی. شرک تھا جب ناز کرنا احمد مختار پر, نکتہ چیں تھے لوگ علم سید ابرار پر, ہر ولی ہر غوث کو بے دستو پا سمجھا گیا, یا رسول اللہ کہنے پر بھی تھا فتویٰ شرک کا, کفر پر ایک دن مشیت کو جلال آ ہی گیا, آخر میرے آقا کی محبت کا سوال آ ہی گیا, صورت تسکین کی نکلی دل سیماب سے, آخر ایک کرن پھوٹی چرخ پر مہتاب سے, اس کرن کو اہل دین احمد رضا کہنے لگے, امت ختم الرسل کا ناخدا. سبحان اللہ. عزیزان گرامی قدر وعدہ کیا تھا ایک آیت اور بتانا چاہتا ہوں. یہ قرآن مجید میں سورہ فتح کا پہلا حصہ اٹھا کے دیکھ لیجئے. انا فتحنا لک فتحا مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر. اس کا ترجمہ عام ترجمہ کرنے والوں نے یہ کیا, اے نبی ہم نے تیرے لیے کھلی فتح کو کھول دیا اور تیرے گناہ جو تو نے پہلے کیے وہ بھی بخشے اور جو تو بعد میں کرے گا وہ بھی بخشیں گے. تو ہم نے کہا چلو استاد صاحب سے پوچھ لیتے ہیں, یہ تو شاگرد کہتا ہے. تو استاد بولا تو اس نے کہا اے نبی ہم نے تیرے لیے کھلی فتح کھولی اور تیری خطائیں جو تو نے پہلے کی وہ بھی بخشیں, جو تو بعد میں کرے گا اس کو بھی بخشیں گے. حالانکہ اہل اسلام کا نظریہ یہ ہے ان الانبیاء کلہم معصومون عن الخطاء عن الصغیرۃ والکبیرۃ من قبل النبوۃ وبعد النبوۃ. اللہ کے سارے نبی گناہوں سے پاک ہیں, چھوٹے گناہوں سے بھی پاک, بڑے گناہوں سے بھی پاک, اعلان نبوت سے پہلے بھی پاک, اعلان نبوت کے بعد بھی پاک. اب یہ کیا ترجمہ کیا جا رہا ہے؟ کوئی نبی کو گناہگار کر رہا ہے, کوئی نبی کو خطا کار ٹھہرا رہا ہے. فتح مکہ کی خوشخبری کیا ملی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطا کار اور گناہگار کہہ کے بلایا جا رہا ہے. ایسے موقع پر جب کوئی بولنے والا نہ تھا تو پھر نقی علی خان کا لخت جگر ہمارا امام احمد رضا بول رہا تھا اور بول کے فرمایا آؤ ہم ترجمہ کرتے ہیں, اور صرف عقیدت سے نہیں, صرف محبت سے نہیں, بلکہ سمجھ بوجھ کے کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر. جو لام یہاں پہ آیا ہے, لام ایک معنوں کے لیے استعمال نہیں ہوتا بلکہ لام عربی زبان میں 5 معنوں کے لیے آتا ہے. لام بہر اختصاص و عاقبت علت قسم زائدہ ان را مرادف بعد قول بے ریا. تو لام یہاں جو استعمال کیا گیا سببیت کے لیے ہے. اعلیٰ حضرت ترجمہ کرتے فرماتے ہیں اے محبوب ہم نے تیرے لیے روشن فتح کو کھول دیا اور تیرے سبب سے تیری امت کے پہلے گناہ بھی بخشے, تیری امت کے بعد والے گناہ بھی بخشے. سبحان اللہ کہنے والی بات ہے. عزیزان گرامی قدر اعلیٰ حضرت اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ تو خود فرما چکا والا سوف یؤتیک ربک فترضی. اے محبوب ان قریب آپ کا رب آپ کو اتنا دے گا کہ آپ اپنے رب سے راضی ہو جائیں. تو اس وقت پھر پوچھا تھا صحابہ کرام نے سرکار سے, آقا بتائیے اپنے رب سے کیسے راضی ہوں گے؟ جواب میں آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اپنے رب سے اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا جب تک کہ میری امت کا آخری فرد بھی دوزخ سے نکال کے جنت میں داخل نہ کیا. اسی پر اعلیٰ حضرت امام احمد رضا نے کہا خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم, خدا چاہتا ہے رضائے محمد. خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم, خدا چاہتا ہے رضائے محمد. سبحان اللہ. دل میں